है कि मैं इसमें मौजूद हूं। अब अब गिरामी मौला कायनात से पूछा गया कि आप जरा इरशाद फरमाएं कि सबसे इंसान की जिंदगी में बेहतर महीना कौन सा है, इंसान की जिंदगी में बेहतर अमल कौन सा है, इंसान की जिंदगी में बेहतर दिन कौन सा है। तो मौला कायनात हजरत अली अल मुर्तजा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजुल करीम, आपने इल्म के वो मोती बखेरे कि जिसकी मिसाल कायनात के अंदर नहीं मिलती। आपने ये नहीं कहा कि रमजान का महीना सबसे बेहतर या जिलहज का महीना सबसे बेहतर या कोई और महीना, नहीं नहीं, मौला कायनात ने फरमाया कि जिस महीने में तू सबसे ज्यादा अल्लाह के करीब हो जाए, जिस महीने में अल्लाह की इबादत ज्यादा कर ले, जिस महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत को ज्यादा राजी करने की कोशिश कर ले, वो महीना तेरे लिए सबसे बेहतर है। मौला कायनात ने इरशाद फरमाया कि तू पूछता है इंसान की जिंदगी का सबसे बेहतर अमल कौन सा है, तो मैं ये नहीं कहता कि हज करे तो बेहतर, नमाज पढ़े तो बेहतर, ज़कात दे तो बेहतर। आपने फरमाया बस इंसान की जिंदगी का वो अमल सबसे बेहतर है जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल फरमा ले, जिसे अल्लाह कबूल फरमा ले, वो इंसान की जिंदगी का सबसे बेहतर अमल है। एक बुजुर्ग के बारे में आता है कि आपकी जिंदगी कुछ ऐसी थी कि आपकी मुबारक जिंदगी में फाके थे, भूख थी, आप अक्सर फाके से जिंदगी गुजारते, फाके से दिन बसर होता, आप अक्सर भूखे सो जाते। एक दिन बच्चों ने सताया, बच्चों ने तंग किया कि कई दिन हो गए, भूख है, प्यास है, शिद्दत है भूख की, हमारे लिए कोई खाने का इंतजाम करें, हमारे लिए खाने का इंतजाम किया जाए। आप उठे, नहर पर गए, वहां जाकर आपने एक मछली पकड़ी, मछली पकड़कर बाजार में बेच दी, बाजार में बेचकर उससे रोटियां खरीदी, दो रोटियां उससे मिली, दो रोटियां लेकर आप घर की तरफ चले। रास्ते में आपने देखा कि एक बेवा औरत है, उसके इर्द गिर्द बच्चे बैठे हुए हैं, बच्चों के चेहरों से ये बात आया है कि कई दिनों के भूखे हैं, कई दिनों से खाना नहीं खाया। आप फरमाते हैं मैंने जब उनके चेहरे देखे मेरे दिल में खुदा का खौफ आया, मैं वो जो रोटियां अपने बच्चों के लिए लाया था वो उन्हें दी, घर वैसे ही चला गया, जाकर सोया तो ख्वाब में क्या देखता हूं, कयामत बर्पा हो चुकी, कयामत आ गई, मैदान महशर सज गया, मेरा हिसाब किया जा रहा है। जब मेरा हिसाब किया जा रहा था तो मैंने क्या देखा, मेरे गुनाह बढ़ गए, नेकियां कम हो गई, गुनाहों वाला पलड़ा वजनी हो गया, नेकियों वाला पलड़ा हल्का हो गया। मैं परेशान, मेरे जिस्म पर कपकपी तारी कि अब क्या बनेगा, अब मुझे जहन्नुम में जाना पड़ेगा। लेकिन अचानक फरिश्तों ने सदा दी कि ठहरो, अभी इसका एक अमल बाकी है, उसको भी तोल लो। कहा अचानक कहीं से दो रोटियां लाई गई, वो मेरे नामा अमाल में रखी गई और कहा ये वो रोटियां हैं जो तूने अपने बच्चों के लिए कमाई थी, लेकिन फिर गरीबों का हाल देखकर, यतीमों का हाल देखकर, यतीमों की भूख देखकर तूने उन्हें खिला दी, तो ये रोटियां भी तेरे नामा अमाल में तोली जाएंगी। वो रोटियां रखी गई। वो बुजुर्ग फरमाते हैं मेरी निगाह तराजू की तरफ थी, मैंने क्या देखा कि जो पलड़ा नेकियों वाला था और जो बुराइयों वाला था दोनों बराबर हो गए। अब भी मेरे जिस्म पर वही कपकपी, वही हैरत कि बनेगा क्या। फिर फरिश्ते ने सदा दी कि ठहरो, वो रोटियां खाने के बाद यतीमों के चेहरे पर जो मुस्कुराहट आई थी उस मुस्कुराहट को लाया जाए, उस हंसी को लाया जाए, उसे नामा अमाल में रखा जाए। उसे जब नामा अमाल में रखा गया तो इसकी नेकियों का वजन बढ़ गया, ये कामयाब हो गया। अब गिरामी, इसलिए मौला कायनात हजरत अली अल मुर्तजा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजुल करीम, आप इरशाद फरमाते हैं कि मैं ये नहीं कहता कि हज सबसे बेहतर या नमाज सबसे बेहतर
یا زکات سب سے بہتر عمل وہ ہے جسے اللہ رب العزت قبول فرما لے. اللہ رب العزت قبول فرما لے. اور قبول اللہ رب العزت کب کرتا ہے؟ قبولیت کے لیے تعداد کی شرط نہیں، قبولیت کے لیے مقدار کی شرط نہیں کہ بندہ اتنے لاکھ یا اتنے کروڑ خرچ کرے تب اللہ قبول کرے گا. نہ، بندہ خلوص نیت کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے جو عمل بھی کرے اللہ رب العزت اسے قبول فرماتا ہے. بندہ گھر اپنے بچوں کے لیے رزق حلال کمائے، ارادہ یہ ہو کہ میں اپنے بچوں کو رزق حلال کھلاؤں گا، اللہ اس سے راضی ہو جائے، تو احباب گرامی اللہ رب العزت اسے بندے کے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دیتا ہے. مولا کائنات حضرت علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، آپ نے جو تیسری چیز ارشاد فرمائی کہ پوچھتا ہے سب سے بہتر دن کون سا ہے؟ تو سب سے بہتر دن وہ ہے کہ جب بندہ اس دنیا سے جا رہا ہو اور اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. بندہ اس دنیا سے جا رہا ہو، اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئے کیا میرے بندے لوٹا، ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹا. کس حال میں؟ کہ راضیۃ مرضیہ، تو اپنے رب سے راضی ہو جا اور تیرا رب تجھے اتنا انعام و اکرام عطا فرمائے گا کہ تو اپنے رب سے راضی ہو جائے گا. احباب گرامی مولا کائنات حضرت علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، آپ کی سیرت مبارکہ، آپ کا عمل مبارک، آپ کی مبارک زندگی وہ بہترین اور انتہائی بندے کے لیے سبق آموز حیثیت رکھتی ہے کہ اگر بندہ مولا کائنات حضرت علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے محبت کے دعوے پر پورا اتر آئے، صرف زبانی دعویٰ نہ ہو کہ زبان سے یہ کہتا رہے کہ میں علی والا، میں علی سے محبت کرنے والا، اور زبان کھولے تو کبھی حضور کے صحابہ پر، کبھی حضور کی اہل بیت پر، کبھی دین اسلام کے کسی شاعر پر، کبھی دین اسلام کی کسی ایسی چیز پر اپنی زبان دراز کرے. نہ، یہ علی سے محبت نہیں. مولا کائنات سے محبت کیا ہے؟ کہ حضور کی ہر نسبت کا حیا کیا جائے، حضور کی ہر نسبت کا احترام کیا جائے، ادب کیا جائے. انشاءاللہ العزیز مولا کائنات حضرت علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، آپ کے مناقب، آپ کے فضائل میں جو حدیث مبارکہ اور آپ نے جس انداز سے دین اسلام کی سر بلندی کے لیے ہر میدان میں اپنا وہ کردار ادا کیا کہ کسی اور کا وہ کردار اور کسی اور کا وہ انداز نہیں ملتا کہ جو